बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, सबसे पहले तो बात कर लेते हैं जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में नए वज़ीर आला का जो इंतखाब हुआ है, और इस इंतखाब में जो असम्बली की जानिब से सुहेल अफरीदी को नया वज़ीर आला मुंतखब कर लिया गया है। KP असम्बली के इस फ़ैसले के बाद जो गंडापुर के इस्तीफ़े का तनाज़ा है, वो तनाज़ा अपनी जगह पे क्यों बरकरार है, और आज के इस इंतखाब को लेके जो अपोजिशन है वो क्या करने जा रही है, और संजरानी फार्मूला क्या है, प्लान क्या है। प्रीवियस व्लॉग में ये ख़बर आपके साथ शेयर करना रहेगी। इस खबर से अपने व्लॉग का आगाज़ करेंगे, और फिर जो सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ दायर की गई दरख्वास्तों पर आज जो समाअत हुई है, जज साहबान की तरफ से जो वकील आबिद ज़ुबैरी जो 26वीं आईनी तरमीम और 26वीं आईनी तरमीम पर सुनवाई के लिए जो बेंच बना है उस पर एतराज़ात उठा रहे हैं। जज साहबान की तरफ से क्या सवालात पूछे गए, सवालात की बुछाड़ क्यों और कैसे कर दी गई, उन सवालात का जवाब क्या दिया गया, इस अदालती कार्रवाई का अहवाल, और जो मुरीदके में मजहबी जमात का जो एहतजाज था उस पर जो क्रैकडाउन है, इस क्रैकडाउन में क्या जानी माली नुकसान हुआ है, और जो TLP के सरबराह हैं साद रिजवी, उनसे मुतल्लिक़ क्या ख़बरें आ रही हैं, इस पर भी आगे चल के हम बात करेंगे। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, KP असम्बली का जो 10 बजे इजलास शुरू हुआ, अपोजिशन की जानिब से जो उम्मीदवार खड़े किए गए थे, बल्कि अपोजिशन के तमाम अरकान की जानिब से ये कह के असम्बली के इजलास का, ऐवान की कार्रवाई का बाइकआउट कर दिया गया कि जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने जो इस्तीफ़े पे एतराज़ उठाया है, और 15 अक्टूबर को अली अमीन गंडापुर को इस्तीफ़े की तस्दीक से मुतल्लिक़ बुला लिया गया है, तो इसका मतलब ये है कि सूबे में ऑलरेडी एक वज़ीर आला मौजूद है। अपोजिशन ने कहा कि जब वज़ीर आला ऑलरेडी मौजूद है तो फिर कानून के तहत ये नए वज़ीर आला का इंतखाब कैसे हो सकता है, ये तो आइन की खिलाफ वर्जी की जा रही है। जब तक वज़ीर आला का मनसब खाली ना हो, ऐवान नए वज़ीर आला को मुंतखब नहीं कर सकता। ये एहतजाज करने के बाद और फिर अपोजिशन की जानिब से जो ऐलान किया गया है कि वो नए जो वज़ीर आला का इंतखाब होने जा रहा है, जो कि मुकम्मल होकर सुहेल अफरीदी साहब को नया वज़ीर आला ऐवान ने मुंतखब कर लिया है, एज़ पर जो स्पीकर साहब ने शेड्यूल जारी किया था। अब अपोजिशन ने यह ऐलान किया है कि वो इस इलेक्शन, इस इंतखाब के ख़िलाफ़ पेशावर हाई कोर्ट से रिव्यू करेंगे, और पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर करने के लिए उसकी तैयारी का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। जो पटिशन है उसकी तैयारी, उसका जो ड्राफ्ट है वो प्रिपेयर करना शुरू कर दिया गया है। जबकि इसके साथ साथ जो खैबर पख्तूनख्वा के एडवोकेट जनरल हैं, उनके ऑफिस में ये मुशावरत की जा रही है तहरीक इंसाफ की तरफ से कि ये जो तनाज़ा है गंडापुर के इस्तीफ़े का, इसको कैसे रोकना है, इसका दिफा पेशावर हाई कोर्ट में कैसे करना है, इस पर मुशावरत का, कंसल्टेशन का जो है वो आगाज़ कर दिया गया है। तो देखते हैं, सुहेल अफरीदी साहब तो वज़ीर आला मुंतखब हो गए हैं, लेकिन जो गंडापुर के इस्तीफ़े का तनाज़ा है वो अपनी जगह पे बरकरार है। और ये जो तनाज़ा है मुमकिना तौर पे बज़ाहिर ऐसा लगता है, एक पेशगोई कर रहे हैं, एक अंदाज़ा लगा रहे हैं कि हो सकता है कि पेशावर हाई कोर्ट से ये जो इंतखाब है ये रिवर्स हो जाए, और दोबारा से ये खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला का जो इलेक्शन है वो करवाना पड़ जाए। वैसे वोट जो हैं वो सुहेल अफरीदी साहब को 90 पड़े हैं। 93 का स्टैंड था, 90 वोट पड़ना, इसकी इंडिकेशन ये है, इसकी डिपिक्शन ये है कि नंबर गेम तहरीक इंसाफ के नामज़द जो उम्मीदवार हैं सुहेल अफरीदी, उनके पास नंबर मौजूद हैं। तो देखते हैं अदालत से जब ये पटिशन फाइल होती है वहाँ से क्या फ़ैसला सामने आता है। अब नाज़रीन, बात करते हैं 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ जो दायर की गई दरख्वास्तें हैं। इन दरख्वास्तों पर नाज़रीन आबिद ज़ुबैरी साहब ने जब अपने दलाइल का आगाज़ किया, मैं बहुत सारी चीज़ें स्किप कर दूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा जो आज बहस हुई है वो बेंच के ऊपर एतराज़ के ऊपर हुई है कि फुल कोर्ट जो है वो तश्कील दिया जाए। आबिद ज़ुबैरी साहब ने कहा कि हम फुल कोर्ट की तश्कील चाहते हैं, और जो मंदू खेल साहब का सवाल था कि आइन है, आइन की पाबंदी है, क्या आइन में आप तब्दील कर सकते हैं, किसी किस्म का जो बेंच है, ये जो आइनी बेंच है, इसमें आप तब्दीली कर सकते हैं, क्या कोई फ़रीक ये कह सकता है, उसका ये हक़ है कि फ़लाँ जजेस को जो है आप बेंच में शामिल करें, फुल कोर्ट में शामिल करें। तो इस पर आबिद ज़ुबैरी साहब ने कहा कि आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है,
ہم فوراً شاپنگ نہیں کر رہے، لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس پہ فل کوٹ بنا دیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ فلاں جج کو شامل کریں یا فلاں جج کو شامل نہیں کریں. جیسے جمال خان مندوخیل نے کہا کہ اس سے پہلے ایک کیس تھا جس میں فل کوٹ بنانے کی درخواست کی گئی تھی، تو آپ اسی عدالت میں اسی پوڈیم پہ ٹھہر کے فل کوٹ کی وہاں پہ جو ہے وہ آپ مخالفت کر رہے تھے. پھر عابد زبیری صاحب سے مندوخیل صاحب نے پوچھا کہ آپ یہ بتائیں کہ سپریم کورٹ میں اس وقت کل ججز کتنے ہیں اور فل کوٹ جو ہے وہ کیا ہونی چاہیے، جس پر عابد زبیری صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ میں جو ججز ہیں وہ تو 24 ہیں، اور ہماری درخواست یہ ہے کہ فل کوٹ جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم کے منظوری کے وقت جو 16 ججز سپریم کورٹ میں موجود تھے ان پر مشتمل جو ہے وہ فل کورٹ جو ہے وہ بنایا جائے. آگے چل کے عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ آپ اپنی سیدھی سمپلی ریکویسٹ بتائیں کہ آپ کی ریکویسٹ کیا ہے، جس پر عابد زبیری صاحب نے کہا کہ ہماری تو فل کوٹ بنانے کی درخواست ہے. یہاں پہ جیسے جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ جو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آنے والے ججز ہیں آپ بتائیں کہ وہ کیوں فل کورٹ میں شامل نہیں ہو سکتے، اور اگر آپ 26ویں آئینی ترمیم کے منظوری کے وقت جانا چاہتے ہیں تو پھر چیف جسٹس کون ہوگا، بینچ میں کس کو بیٹھنا پڑے گا، بینچ کی سربراہی کون کرے گا. اور پھر یہ بھی کہا مندوخیل صاحب نے کہ جس کا ڈائریکٹ مفاد ہے، یعنی 26ویں آئینی ترمیم کے تحت یائی افدی صاحب چیف جسٹس بنے ہیں، کیا وہ بینچ میں بیٹھ سکتے ہیں. پھر مندوخیل صاحب نے اشاروں میں کہا کہ جن کا حق متاثر ہوا ہے یا جو متاثرہ فریق ہیں وہ بینچ میں شامل ہو سکتے ہیں، جس پہ عابد زبیری صاحب نے کہا کہ یہ فیصلہ بینچ میں انہوں نے بیٹھنا ہے، کس جج نے نہیں بیٹھنا ہے، یہ فیصلہ جج کے کرنے کا اختیار ہے. مندوخیل صاحب نے کہا کہ نئے ججز کا تو براہ راست اس کیس میں کوئی مفاد ہے نہیں، وہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت تو نہیں آئے، وہ تو قانون کے تحت جب تعداد بڑھائی گئی اس کے تحت طریقہ کار کے مطابق سپریم کورٹ کے جج بنے ہیں. چیف جسٹس کا براہ راست اس کیس میں مفاد ہے، اور 26ویں ترمیم نہ ہوتی تو یائی افدی صاحب چیف جسٹس بن سکتے تھے. تو آپ کیا یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو سینئر پیونی جج قابل احترام جج ہیں وہ بھی تو متاثرہ ہیں، کیا ان کو بینچ میں شامل ہونا چاہیے، کیا وہ بینچ کے سربراہ بنے، کیا ہم بیٹھ کے یہ سب کچھ کر سکتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں ہم جو اس بینچ میں بیٹھے ہیں، 8 ججز آئینی بینچ میں بیٹھے ہیں، کیا ہم بھی بینیفیشری ہیں؟ اگر سارے ججز بینیفیشری ہیں اور کچھ ججز متاثرہ ہیں تو پھر یہ کیس سنے گا کون؟ جسٹس محمد علی مظہر نے یہی کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم جو 8 ججز بیٹھے ہیں ہمیں نکال دیں، جو نئے 8 جج آئے ہیں ان کو نکال دیں، تو پھر یہ کیس باقی کون رہ جاتا؟ باقی تو پھر وہ 8 جج رہ جاتے ہیں، تو پھر یہ کیس سنے گا کون؟ امین الدین خان صاحب نے پوچھا عابد زبیری صاحب سے کہ آپ یہ بتائیں کہ ہم کیسے 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشری ہیں، ہمارے پر تو ذمہ داری پہلے سے زیادہ ہو گئی ہے، ڈبل ہماری ذمہ داری ہو گئی ہے. عابد زبیری صاحب نے کہا کہ میں تو بینچ کے اوپر اعتراض نہیں اٹھا رہا ہوں. مندوخیل صاحب نے کہا لیکن آپ ٹوپی تبدیل کرنے کی بات تو کر رہے ہیں. مندوخیل صاحب نے کہا عابد زبیری صاحب سے کہ آپ اپنے دلائل میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آئینی بینچ میں تو بیٹھ کے 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشری ہیں، لیکن جو فل کوٹ آپ مانگ رہے ہیں اگر اس فل کوٹ میں ہم جا کے بیٹھ جائیں تو وہاں پہ آپ کو اعتراض نہیں، تو ہماری تو صرف ٹوپی تبدیل ہوئی ہے، تبدیل ہوگی، اگر بینچ تبدیل ہوتا ہے صرف ٹوپی تبدیل ہوگی، لیکن یہاں پہ آئینی بینچ پہ آپ کو ہمارے اوپر اعتراض ہے، لیکن اگر کوئی اور 16 ججز کا بینچ بنے اس پر جو ہے وہ آپ کو اعتراض نہیں ہے. پھر ناظرین مندوخیل صاحب نے کہا کہ اس کانسٹیٹیوشن بینچ پر آپ کا اعتراض ہے، تو پھر یہ بتائیں کہ یہ جوڈیشل آرڈر کرنے کا پھر فیصلہ کون کرے گا؟ 24 ججز کی جو فل کورٹ ہے آپ اس کو تسلیم کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ میں 24 ججز ہیں اور آرٹیکل 176 کے مطابق چیف جسٹس جو ہیں اور جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں وہ سپریم کورٹ پہ مشتمل ہوں گے، تو پھر فل کورٹ تو 24 ججز کی بنتی ہے. عابد زبیری صاحب نے کہا کہ ہماری درخواست یہ ہے کہ جو فل کورٹ ہوتا ہے اس میں تمام ججز کا وزڈم آ جاتا ہے. مندوخیل صاحب نے کہا کہ پھر فل کورٹ کا مطلب تو تمام ججز ہیں، پھر آپ کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم والے جو ججز ہیں جو پہلے والے ججز ہیں ان کو شامل کیا جائے، تو آپ تو پھر ججز کا انتخاب کر رہے ہیں. کیا جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے وہ فل کورٹ تشکیل دے سکتی ہے؟ یہاں پر تو آرٹیکل 191 کی بات بھی یہاں پہ ہو رہی ہے. عائشہ ملک صاحبہ نے کہا اور اپنے عابد زبیری صاحب نے بھی کہا کہ جو آرٹیکل 191A ہے وہ بینچ کی بات کرتا ہے. عابد زبیری صاحب نے کہا کہ جو بینچ اور فل کورٹ ہے اس میں فرق ہے. آرٹیکل 191 کے تحت آپ آئینی بینچ ہیں لیکن ہم فل کورٹ بنانے کی درخواست کر رہے ہیں. مندوخیل صاحب نے کہا کہ آپ ہمیں فل کورٹ اور بینچ میں فرق بتا دیں. مندوخیل صاحب نے کہا کہ ہماری نظر میں فل کورٹ بھی ایک بینچ ہوتا ہے. عائشہ ملک صاحبہ نے کہا اور عابد زبیری صاحب نے بھی کہا کہ نہیں، جو فل کورٹ ہے وہ بینچ نہیں ہو سکتا.
बेंच हम हैं या जो रेगुलर बेंचेस होते हैं, आइनी बेंचेस होते हैं, तो इस पे जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा कि अगर फुल कोर्ट बेंच नहीं होता तो फिर आप ये बता दें कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो आप जिक्र कर रहे हैं कि आर्टिकल 191 में बेंच का जिक्र किया गया है, तो कॉन्स्टिट्यूशन में वहाँ पे फुल कोर्ट का कहाँ पे जिक्र मौजूद है? कॉन्स्टिट्यूशन में फुल कोर्ट की डिटर्मिनेशन कहाँ पे की गई है? जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि जो जजेस आइनी बेंच का हिस्सा नहीं है, क्या हमारे पास अख्तियार है उनको बेंच में शामिल कर लें? क्या आइनी बेंच फुल कोर्ट तश्कील देने का अख्तियार रखता है? क्या जो जजेस की जो कमेटी है जिससे आइनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, क्या वो आइन से बालातर हो के कोई ऑर्डर जो है वो जारी कर सकती है? आबिद ज़ुबैरी साहब ने फिर वही नुक्ता दोहराया कि आप जो हैं वो बेंच हैं, आप आर्टिकल 191 के तहत बने बेंच हैं। मैं यहाँ पे फुल कोर्ट की बात कर रहा हूँ और फुल कोर्ट बनाने का जो अख्तियार है वो चीफ जस्टिस के पास भी है और फुल कोर्ट बनाने का जो अख्तियार है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के पास भी मौजूद है। जिस पर जैसे जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा कि फ़र्ज़ करें अगर फुल कोर्ट के पास आइनी तशरीह का मुकदमा चला जाता है, यानी आर्टिकल 191 से पहले अगर फुल कोर्ट के पास आइनी तशरीह का मुकदमा ज़ेरे इल्तवा था, तो 26वीं आइनी तरमीम के बाद वो केस कहाँ पे जाएगा? आबिद ज़ुबैरी साहब ने कहा कि जुडिशल ऑर्डर के ज़रिए आप फुल कोर्ट बनाने के लिए मामला जो है वो चीफ जस्टिस को भिजवा सकते हैं, इसमें कोई रखना कोई रुकावट नहीं है। अच्छा, फिर मोहम्मद अली मदद साहब ने पूछा, जो बार बार जुडिशल ऑर्डर की बात हो रही है, कि आप ये बताएं कि किस किस्म का जुडिशल ऑर्डर जो है आप इस अदालत से चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि ये मामला चीफ जस्टिस को फुल कोर्ट के लिए भिजवाया जाए या सीनियर प्यूनी जज को फुल कोर्ट के लिए मामला जो है भिजवाया जाए? अब तो 26वीं आइनी तरमीम के बाद, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के बाद, चीफ जस्टिस तो मास्टर ऑफ रोस्टर नहीं रहे। और फिर मंदोखेल साहब ने कहा कि फुल कोर्ट में बेंच में क्या फ़र्क है, इसको आप जो है वो डिफ्रेंशिएट कर दें। फिर आयशा मलिक साहब ने कहा कि फुल कोर्ट जो है दरअसल एक कन्वेंशन है और इस कन्वेंशन के तहत ही कई मरतबा माजी में सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट जो है वो तश्कील दिया गया है। आबिद ज़ुबैरी साहब ने जस्टिस कादी फाइसा केस का हवाला दिया कि उसमें भी बेंच पे एतराज़ आने पे फुल कोर्ट जो है वो तश्कील दिया गया था। बेंच बनाने का अख्तियार कमेटी का भी है, फुल कोर्ट बनाने का अख्तियार कमेटी और चीफ जस्टिस दोनों का मौजूद है। जस्टिस हिलाली साहबा ने यह सवाल किया, मुसर्रत हिलाली साहबा ने, कि 26वीं आइनी तरमीम के बाद जजेस पे एतराज़ात हैं, क्या ये अदालत जिसके ऊपर एतराज़ात उठाए जा रहे हैं ये जुडिशल ऑर्डर फिर कर सकती है? आबिद ज़ुबैरी साहब ने कहा कि फुल कोर्ट के लिए चीफ जस्टिस आज भी मास्टर ऑफ रोस्टर हैं। जस्टिस हिलाली ने कहा कि जब हम पे एतराज़ है आइनी बेंच के जजेस पे, तो हम ऑर्डर फिर कैसे कर सकते हैं? आगे नाज़रीन, अमीनुद्दीन खान साहब ने कहा कि आपने बराह रास्त तो फुल कोर्ट की तश्कील के लिए चीफ जस्टिस को कोई दरख्वास्त दी ही नहीं है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि असल इशू तो आपका बेंच पर एतराज़ का है, फुल कोर्ट पर भी असूल पे आप बात करें कि क्या हम बनाने का ऑर्डर कर सकते हैं या नहीं कर सकते। आयशा मलिक साहबा ने यहाँ पे आर्टिकल 184, आर्टिकल 185, आर्टिकल 186 का जिक्र किया कि उसमें बात बेंचेस की नहीं की गई, वहाँ पे बात सुप्रीम कोर्ट की गई है। तो ये सुप्रीम कोर्ट का अख्तियार है फुल कोर्ट की तश्कील का। और जब ये बात आयशा मलिक साहबा करने लगी तो मंदोखेल साहब ने बात करना चाही, तो आयशा मलिक साहबा ने कहा कि मुझे बात कंप्लीट करने का पहले मौका दे दें। जब आयशा मलिक साहबा ने अपनी बात कर ली और इस बात को उन्होंने इंडोर्स किया अपने रिमार्क्स ऑब्जर्वेशन के ज़रिए कि फुल कोर्ट बनाने का जुडिशल ऑर्डर हो सकता है, कॉन्स्टिट्यूशन में बेंच की बात नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन में सुप्रीम कोर्ट की बात की गई है, तो फिर जैसे जमाल खान मंदोखेल साहब ने आबिद ज़ुबैरी साहब से पूछा कि जो आयशा मलिक साहबा ने कहा है, क्या आप इसमें मज़ीद कुछ ऐड करना चाहते हैं? क्या बेंच का अख्तियार नहीं है? क्या अख्तियार सुप्रीम कोर्ट का है? जैसे जमाल खान मंदोखेल ने कहा, क्या जो फुल कोर्ट है उसके बनाने पे रुकावट है? फुल कोर्ट कई मरतबा अपने आबिद ज़ुबैरी साहब ने कहा कि माजी में बनाया जा चुका है। ये आबिद ज़ुबैरी साहब कह रहे थे, मंदोखेल साहब नहीं कह रहे थे। मंदोखेल साहब ने आगे चल के कहा कि क्या मज़ीद आप इसमें कुछ ऐड करना चाहते हैं? ये सारी बातें, माफ़ी चाहता हूँ नाज़रीन, ये सारी बातें आयशा मलिक साहबा ने की कि अख्तियार बेंच का नहीं, अख्तियार सुप्रीम कोर्ट का है। क्या फुल कोर्ट बनाने पे रुकावट है? फुल कोर्ट कई मरतबा माजी में भी बन चुका है। जिस पे मंदोखेल साहब ने कहा क्या मज़ीद इसमें आबिद ज़ुबैरी साहब, जो आयशा मलिक साहबा ने कहा, इसमें आप ऐड करना चाहते हैं? लाइव स्ट्रीमिंग पे पूरी कौम हमें देख रही है। फुल कोर्ट अगर बनाना है तो फिर 24 जजेस का क्यों नहीं 16 जजेस का क्यों? आप फिर सिर्फ फुल कोर्ट की दरख्वास्त का कह सकते हैं। आर्टिकल 176 में
فل کورٹ جو ہے وہ تمام ججز پہ مشتمل ہو سکتی ہے. اپنی ریکویسٹ کو پھر آپ سمپل کر لیں. کسی درخواست میں آپ نے استدعا نہیں کی کہ 26ویں آئینی ترمیم پہ پہلے والے ججز جو ہیں اسے فل کورٹ میں جو ہے وہ شامل کیا جائے. کیا وہ جو ججز ہیں جو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آئے ہیں آپ کہتے ہیں کہ ان کو فل کورٹ میں شامل نہ کیا جائے؟ پھر تو ان ججز کو پہلے سپریم کورٹ سے نکالنا پڑے گا. جیسے جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ 24 جو ججز ہیں اس پر پھر آپ راضی ہو جائیں. تو یہ نوک جھوک بھی آج عدالت میں چلتی رہی. جیسے عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ اگر کسی کے لیے جوڈیشل کمیشن نامزد نہ کرے، کانسٹیٹیوشن بینچ کے لیے اگر جوڈیشل کمیشن کسی جج کو نامزد نہ کرے تو کیا سپریم کورٹ کا اختیار ختم ہو جائے گا؟ جب کانسٹیٹیوشن بینچ کے لیے کوئی جج ہی نامینیٹڈ نہیں ہوگا. جس پر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ اگر ایسی صورتحال ہو جاتی ہے تو پھر تو اختیار سپریم کورٹ کا ہی ہوگا جب کانسٹیٹیوشن بینچ اور اس کے لیے دستیاب ججز موجود ہی نہیں ہوں گے. جیسے جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ جب ہمارا اختیار نہیں ہے تو پھر ہم یہاں سے اٹھ جاتے ہیں، اگر اختیار ہے تو تب ہم اسی کیس کو سن سکتے ہیں. عابد زبیری صاحب نے کہا کہ آپ کا اختیار ہے، آپ یہ کیس سن سکتے ہیں، لیکن ہم آپ سے درخواست جو ہے وہ جوڈیشل آرڈر کی کر رہے ہیں. تو یہ کل تک جو ہے عدالتی کارروائی جو ہے ملتوی کر دی گئی اور بظاہر ایسا لگتا ہے کہ کیس اس ہفتے جو ہے صرف اعتراضات پہ چلتا رہے گا. لیکن آج پریویس سماعت پہ جو جج صاحبان کی طرف سے ریمارکس آئے تھے میجورٹی کی طرف سے، اس کو سننے کے بعد تو میں تو ایسا ہی سمجھتا ہوں کہ اگر 26ویں آئینی ترمیم کلعدم بھی ہو جائے تو یحییٰ آفریدی صاحب ہی چیف جسٹس رہیں گے. منصور شاہ صاحب چیف جسٹس نہیں بن سکتے کیونکہ یہ پھر پاس اینڈ کلوز ٹرانزیکشن میں آ جائے گا. لیکن بہرحال دیکھتے ہیں فردر کل کیا اس کیس میں ہوتا ہے. جو ناظرین، مریدکے میں جو ایک مذہبی جماعت کا احتجاج چل رہا تھا اسلام آباد آنے کے لیے، اس پہ ناظرین جو کریک ڈاؤن ہوا ہے، اس کریک ڈاؤن کے نتیجے میں جو جانی نقصانات کی اطلاعات آ رہی ہیں، اب اس بحث میں تو نہیں جا سکتے، کوئی کنفرمیشن ہے نہیں، لیکن ناظرین بڑا افسوسناک ہے کہ انسانی جانوں کا نقصان ہوا ہے. اب وہ دونوں طرف سے ہوا ہے. جو کچھ اعداد و شمار آئے ہیں اس کی وجوہات بیان کی جا رہی ہیں کہ اس وجہ سے جانی نقصان ہوا ہے. ایک ایس ایچ او ہیں، ان کو بھی گولی لگی ہے، وہ بھی انتقال کر گئے ہیں. سعد رضوی صاحب سے متعلق بھی یہ آ رہا ہے کہ وہ بھی شاید جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں، ان کے کندھے پہ کوئی چوٹ آئی ہے، اور اطلاعات یہ بھی ہیں کہ سعد رضوی کو حراست میں لے لیا گیا ہے. لیکن آج سوال یہ ہے کہ جو ویڈیوز آئی ہیں ان ویڈیوز کے جو مناظر ہیں وہ دل خراش ضرور ہیں، لیکن اس جانی نقصان کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ سوال سب سے اہم ہے کہ جانی جو نقصان ہوا ہے وہ افسوسناک ہے، لیکن جانی نقصان کا ذمہ دار کون ہے؟ تو یہ ناظرین ہمارا آج کا ویڈیو لاگ ہے. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب